गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग पढ़ेंगे सबक नंबर 50 यानी 15, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बारे में आप बखूबी जानते हो कि ये हिंदुस्तान की जंग आज़ादी में बढ़ चढ़ कर इन्होंने हिस्सा लिया। और जब हिंदुस्तान को आज़ादी मिली तब जब नई हुकूमत बनी तो उसमें ये पहले वज़ीर तालीम बने। अगर आपसे कोई पूछे कि हिंदुस्तान के पहले शिक्षा मंत्री यानी वज़ीर तालीम कौन थे, तो वज़ीर तालीम मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, जिन्हें पहली मर्तबा कैबिनेट में जगह मिली। और उन्हीं की ज़माने में बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन, IIT, IIM, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़, बहुत सारे कमीशन बनाए गए। तो आज हम लोग को इन्हीं के बारे में पढ़ना है। आपके हिंदुस्तान में मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नाम पे एक यूनिवर्सिटी भी है, जिसे मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं, जो कि हैदराबाद में मौजूद है। और आपके दरभंगा शहर में भी उसका एक कैंपस है, जहाँ से हर साल बच्चे तालीम हासिल करते हैं, और वहाँ की स्कूल भी है। तो आपको जो पढ़ना है उनके बारे में पढ़ना है कि वो कहाँ पैदा हुए, उनकी कैसी ज़िंदगी थी। कहते हैं कि इंसान की बुलंदी का दारोमदार उसके इल्म और नेक अमल पर मुनहसिर होता है। कोई भी इंसान जब वो बड़ा होता है, काफ़ी मशहूर होता है, तो दो चीज़ उसका हमेशा साथ होता है, इल्म और नेक अमल। अगर आप बहुत इल्म वाले हो, नेक हो, तो शायद आप जो है काफ़ी तरक्की करोगे। ऐसी सीख मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की शख्सियत का मुताला करके मिलती है। उनकी जो पर्सनालिटी थी, अगर उनका मुताला करके कौमी यकजहती, भाईचारगी का सबक मिलता है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने मुल्क की खिदमत में ख़ुद को निछावर कर दिया। कहते हैं कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के नाम से कौन वाकिफ़ नहीं है, वो भला के ज़हीन और बड़े ही फ़आल मतलब बहुत एक्टिव शख्स थे। वो 1888 यानी 1888 ईस्वी में सऊदी अरब के मशहूर शहर मक्का में पैदा हुआ। मक्का जहाँ लोग हज करने जाते हैं बकरीद के महीने में, ज़िलक़ादा में और ज़िलहिज्जा में। उनका असल नाम मुहिउद्दीन अहमद था। मौलाना आज़ाद का ताल्लुक़ एक चिलमी और मजहबी ख़ानदान से था। उनके वालिद मशहूर आलिम दीन थे। मुताला का शौक़ यानी पढ़ने का शौक़ उन्हें विरासत में मिला। ये शौक़ इस कदर था कि वह निसाब की किताबों के अलावा इधर उधर की किताबें भी पढ़ते थे। इस तरह उनकी ज़हीन आबियारी हुई और उन्होंने आगे चलकर इल्म व अदब के मैदान में बड़े कारनामे अंजाम दिए। मुताले का शौक़, सीखने की ललक और हाफिज़ा की तेज़ी ने, यानी उनका जो मेमोरी था, जहन था, काफ़ी मजबूत था, काफ़ी हाफिज़ा मजबूत थी। नौ उम्री में ही उनके अंदर हैरत अंगेज़ सलाहियतें पैदा कर दी। 13 बरस की उम्र में फ़ारसी की ताल्लुम मुकम्मल और 15 बरस की उम्र में जरीदे लिसान सिद्दीक़ के एडिटर हुए। 20 साल की उम्र को पहुँचते पहुँचते उनमें वो ज़हनी पुख्तगी आ गई कि उन्होंने अल हिलाल अखबार जारी किया। उसके बाद अल बलाग जारी किया। जो लोग सिर्फ मौलाना के इल्मी कारनामों से वाकिफ़ थे, उनको ये ख़याल होता कि वह एक मुअम्मर शख्स होंगे, मगर जब वह उनसे मिलते तो उनकी उम्र और उनके कारनामों को देखकर दांतों तले उंगली दबा लेते। बड़े अदीब यानी बहुत बड़े शायर, दानिश्वर, उनकी नसर निगारी के कायल थे। हसरत मोहानी ने उनके अंदाज़े बयान की तारीफ़ करते हुए कहा था कि जब से देखी है अबुल कलाम की नसर, नज़म हसरत में वो मज़ा न रहा। यानी हसरत मोहानी कहते हैं कि जब से अबुल कलाम के जो बुक्स देखे, उनके नसरें देखी हैं, तब से हमारे कलाम में कोई नज़म में मज़ा ही नहीं रहा। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हिंदुस्तान की आज़ादी की जद्दोजहद में पेश थे, आगे आगे थे। उन्होंने अपनी तहरीरों के ज़रिए हिंदू मुस्लिम यकजहती का पैगाम दिया। उन्हें इस बात का एहसास था कि अंग्रेज़ हुक्मरां आपस में हिंदू और मुसलमानों के बीच नफ़रत पैदा करके अपना उल्लू सीधा करना चाहते हैं। अपना उल्लू सीधा मीन्स मतलब पूरा करना। मज़हब और कौम के नाम पर उन्हें बांट कर कमज़ोर करना उनका मकसद था, ताकि वो आसानी के साथ उन पर हुकूमत कर सकें। मौलाना ने मज़ामीन और खुतबात के ज़रिए हिंदुस्तानी अवाम में मुस्बत सियासी शऊर बेदार किया।
بے باک صحافت اور انگریز مخالفت سیاسی نظریات کی وجہ سے کئی بار انہیں قید و بند کی صعوبتیں بھی جھیلنی پڑی۔ صعوبتیں کہتے ہیں مصیبت کو، صعوبت ایک ورڈ ہے جس کا معنی ہے مصیبت، اس کی جمع ہے صعوبتیں، مگر وہ پیچھے نہیں ہٹے اور تحریک آزادی میں اپنی گراں قدر خدمات انجام دیتے رہے۔ مولانا دو قومی نظریے کے سخت مخالف تھے۔ وہ اس بات کے لیے قطعی آمادہ نہیں تھے کہ ملک تقسیم ہو، ملک بٹا جائے۔ ان کی دور اندیشی نگاہ نے تقسیم کے بعد کے خطرات کو دیکھ لیا تھا۔ وہ سمجھ سکتے تھے کہ ان کے نتیجے میں مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہوگا۔ تقسیم کے بعد ہونے والے فسادات اور خون خرابی نے انہیں دل برداشتہ کر دیا۔ دہلی کی جامع مسجد پر دیا گیا مولانا کا یادگار خطبہ ان کی قوم کے تئیں درد مندی کا ضامن ہے۔ ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ایک ایک لفظ سے ان کے دل میں پوشیدہ درد و غم کے چشمے پھوٹ پڑے ہوں۔ عزیزو، ستارے ٹوٹ گئے تو کیا ہوا، سورج تو چمک رہا ہے، اس سے کرنیں مانگ لو اور ان اندھیری راہوں میں بچھا دو جہاں اجالے کی سخت ضرورت ہے۔ آؤ عہد کریں کہ یہ ملک ہمارا ہے، ہم اس کے ہیں، اور اس کی تقدیر کے بنیادی فیصلے ہماری آواز کے بغیر ادھورے ہی رہیں گے۔ مولانا آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم بنے۔ انہوں نے دیہی، غریبوں اور لڑکیوں کی تعلیم پر زور دیا۔ دیہی کہتے ہیں دیہات کو۔ ان کی سرپرستی میں ملک کے تعلیمی نظام، جو ایجوکیشن سسٹم تھا، جو ایک دم کرپٹ تھا، خراب تھا، اس کو بہتر بنانے کے لیے مختلف کمیشن بنائے گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ کم سے کم بنیادی تعلیم حاصل کرنا ہر فرد کا حق ہے، فرض ہے، جس کے بغیر وہ ہندوستانی باشندہ ہونے کا فرض ادا نہیں کر سکتا۔ ملک کے مختلف ادارے مولانا کے نام سے منسوب ہیں، جن میں مولانا آزاد میڈیکل کالج نئی دہلی، مولانا آزاد نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی بھوپال، مولانا آزاد کالج کلکتہ اور مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی حیدرآباد۔ یہ سب اعلیٰ تعلیم کے مراکز ہیں، یہ سینٹرز ہیں جہاں ہائر ایجوکیشن لوگ تعلیم حاصل کرتے ہیں، اعلیٰ تعلیم حاصل کرتے ہیں وہاں جا کر۔ مولانا ابوالکلام آزاد کا انتقال 1958 میں ہوا۔ ان کا مقبرہ دہلی کی جامع مسجد کے پاس ہے۔ مولانا کے یوم پیدائش 11 نومبر کو ملک کے قومی یوم تعلیم کے طور پہ منایا جاتا ہے۔ آپ جب 11 نومبر آتے ہیں ہر سال، اس دن کو ہم شکشا دیوس کے روپ میں مناتے ہیں، یوم تعلیم کے طرح اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ اسی ڈیٹ کو 11 نومبر کو مولانا ابوالکلام آزاد کی پیدائش ہوئی تھی۔ کچھ الفاظ اور معنی ہے جسے آپ کو یاد کرنا ہے۔ ذہین کہتے ہیں تیز کو، ہوشیار کو۔ عالم دین مینس دین کا علم رکھنے والا۔ آبیاری کہتے ہیں پھلنا، پھولنا، ترقی کرنا۔ جریدہ اخبار، رسالہ۔ معمر مینس بزرگ، زیادہ عمر والا۔ بے باک، بے جھجک، بے خوف۔ گراں قدر مینس قیمتی، قیمتی چیز کو کہتے ہیں گراں قدر۔ پوشیدہ مینس چھپا ہوا، خفیہ۔ فعال کہتے ہیں حرکت میں رہنے والا، اور ورثہ کہتے ہیں وراثت میں ملنے والا۔ للک، پرجوش، خواہش۔ ایڈیٹر کہتے ہیں کتاب، رسالے یا اخبار کا مدیر۔ شعور کہتے ہیں سمجھ کو، سلیقہ کو۔ اسی کی طرح صعوبتیں مینس صعوبت کی جمع ہے صعوبتیں، پریشانیاں۔ دور اندیش کہتے ہیں درد، دور کی سمجھ رکھنے والا۔ دور اندیش، دور کی سمجھ رکھنے والا۔ اور یکجہتی کہتے ہیں آپسی دوستی، بھائی چارہ کو۔